अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम लौ अलिमतुम मा लकुम फ़ी शहरि रमज़ान लज़्ददतुम लिल्लाहि शुक्रा इज़ा काना अव्वलु लैलतिन गफ़र अल्लाहु तआला लिउम्मती अज़्ज़ुनूब कुल्लहा सिर्रुहा व अलानियतुहा व रफ़अ लकुम अल्फ़ दरजतिन व युबना लकुम 50 मदीना। चौपदुल खुदा लाख लाख शुक्र बेद की मताला दोबारा ज़िंदगी शजदे से सेहत सलामती शजदे से माह रमज़ान मुबारक ना दोबारा पैती व नदीबी नुसाम से हिसाब सवाब साम से हिसाब दरजा यहाँ लयुत पैद को पैगम्बर पे कसल को अगर सुच ग्लस तास्वत होना फिर आपको कसल भी ले भी उन खिताला अगर मालूम कि माह रमज़ान मुबारक नु शाम से हिसाब को किती फरे खुदा से नूरुज सैयद नारना अगर दू पता न खिताला शुक्र बिन दुख से खिताब मिखलत पिनता खुदा ला हमेशा की तंग से शुक्र बिन खट पिनता दो चाज वन इज़ा काना अव्वलु लैलतिन गफ़र अल्लाहु तआला लिउम्मती यानी कसल भी नाम वाहला समाह रमज़ान मुबारक जगत हन मना दे मोमिन कुनी तमाम गुनाह हाल सगीरा कबीरा गामल माह व रफ़अ लकुम अल्फ़ दरजा 1,00,000 दरजा खुदा इस्तेहमज़ात को से हज़ के बहिश्ती नु मोमिन लशद रोज़ादार वयुबना लकुम 50 मदीना और शहर गफशुर रे खुदा सी मोमिन को फरे हंस के बहश्ती खुदा चल दू माह रमज़ान मुबारक फजीलत वन दिनिंग गमगवे जग दुआ को यावी जेल इंशाअल्लाह मतालिब चिखाई दिनिंग गमगवे जग दुआ को चिन जवन अल्लाहुम्मा जअल सियामी फीही सियाम अस्साइमीन व क़ियामी फ़ीही क़ियाम अल-क़ाइमीन व नब्बिहनी फ़ीही अन नौमतिल गाफ़िलीन व हबली जुर्मी फ़ीही या इलाहल आलमीन वअफ़ु अन्नी या आफ़ियन अनिल मुजरिमीन। दी दुआ पवी तर्जुमो चिन तांगती छाको तर्जुमो जवाना खुदाया परवरदिगारा यांग से दी माह मुबारक रमज़ानी नुमाई दुख पैद पिरोज़ो हकीकी रोज़ा दुखान कुनी रोज़ोना चौखची गोचु और आई ब्यायत की छक्को फ्याक कुन इबादत कुन ज़रवाना यरी काइमुल लैल व साइमुन नहार इन मयत पैद भी यरी दे ब्रन कुनी इबादत कुन चौखची गोचु व नब्बिहनी फ़ीही अन नौमतिल गाफ़िलीन और दी माह मुबारक बिन यांग आया ख्वाब गफलती ने यांग आया बेदार गोचु वहबली जुर्मी फ़ीही या इलाहल आलमीन परवरदिगारा या आलमीन गामी सुखन आशीन यांग सिदी माह मुबारक पे मई जुर्म खता कुन गामल यांग से बख्शिश शजरस वअफ़ु अन्नी या आफ़ियन अनिल मुजरिमीन ले मुजरिमीन कुन जुर्मदार कुन गामला बख्शिश बेखन आशी यांग से मई जुर्म कुन लस यांग बख्शिश शजरस दू इन गामगवे जागे दुआ को इंशाअल्लाह रोज़ाना मतां से ज़र पिया दुआ को नज़ेल इन इंशाअल्लाह ती मतां से मतालिब चीज़ रहेंगी से ताला बयात बेइन वालदियो ता हमेशा फरे दे दरस कुन इंशाअल्लाह कायम खट पे पिन दे वजह से मंगा से शोखमो ज़रन गुद चार जवाना मतलब चिक नता नतीजा ची कथन माला दे वजह से सलवात चिक सल्लल्लाहु मोहम्मद वाला मोहम्मद
دی مختصر دعا پوینو جغزر یا مختصر دعا پوینو دیرینگی دعا پوینو چیزی بیشی کسل بیشه دبینه چین زیوانا چوک قدونو کروزی اهمیت روزو لچام سے اهمیت یوت پینزر و دو کسل بیو نیسی رسی پیغ اهمیت سومی رسی غفلت اور غافل گوایت پید پیده بی نقصانات کن ابجی رسی سوسے گناہ شناخت اور دیوی بالا گناہ کنی ہری بخشش سال باید کو دی چیز بجو یا مختصر دعا پا ویلو کسل بیوز بس دیگی موضوع کو دی غفلت کنو خواب غفلتی نبیدار گوایت پی دی بارینو انشاءاللہ حدیث خواهی گیور وانا چوک پدنو دی ماہ رمضان المبارکی فضیلت کو بیان بین جس احمد پیغمبر فیقو سے کسل بیو لأصحابه ألا أخبركم بشيء إن أنتم فعلتموه تباعد الشيطان عنكم إن لأصحابكم ما كتالا دني چیز خبر منا کہ دوی وجہ سے شیطان کتی شتنا حقرین گوئے كما تباعد المشرق من المغرب مشرق نا مغرب تربیان نشام سے حساب فاصلہ یدنا رہنا یا حساب کو شیطان کتانا جیسے حقرین گی قالوا بلا یا رسول اللہ گاما سے زیخ پدر جد فجا یعنی سی کسل بیوجو قال الصوم يسود وجهه وصدقة تكسر ظهره چوک پدنو کسل بیو ماہ رمضان المبارک روزوی دی روزه و چی به این زیوان شیطان اقدون اقوب اللہ دی بینو من فید پی صدقه خیرات کن زیوان تکسر ظهره شیطان اسکت پی نچا یا سیگا صدقه خیرات چی مهنا صدقه خیرات اللہ مهنا یوں چی مت سجده یا سی اعتقادی کا یا جو خلوص نیتی کا کھڑی یا پھٹی مهنا سا یو سا صدقه انسو چاہتے ون پیغمبر فیاقو سے کسل بیو فیل پا ماہ رمضان المبارک انو اگر سچی سی گئے مومن چلا افطاری مهنا رنا فیوت پی گناہ کا عمل بخشش بچے ونا شارگو چی سی کسل بیو یا رسول اللہ غیلہ مہنگا چگلا افطاری من میں کی وسعت میں گنجائش میں یعنی مہنگا چگلا زان چمین میں گنجائش میں شارگوی چھو چازر بنا اسلام مسلمان کن شارگون یکتی یود پیت پی مال دولت گاما دشمن کو غارت بسے پھان سے ہجرت بسے کتی یول سکھت پھان سے کن پیغمبر نیبو شاقی وانا دو اغلا چامی دو پا مهاجرین کنی وانا کسل بیون آیلا مهنگا چگل زان تامی وسط چیمت جوزر وانا کسل بیون زان تامی وسط من نارنا خورمای یفت چگ خورمای یفت چگ سکھانگ سی مومن چگل منو یا چھو گلازگان کھانگ سی منو کھالا خدا سی دے ثواب کو شجدے بے لہذا یہ چیز پلسا خلوص نیت انشاءاللہ شرط کسل بیون صدقه و سچبه زمان شیطانی سکتپین چپین والحب في الله عز وجل ومواظرة على العمل الصالح يقطع دابره لكل شيء زكاة وزكاة الأبدان الصيام تو یہاں سے استغفار بھی آیت کو دے استغفار کو وہ سچبه زمان شیطانی امید گامی کوئی کھا نا امید کو چھوئے چا زروانا نام وحلسا آئے یہ توبہ نازل گوانکو ایشن قطعا چت پھرنا توشکہ سو سے چا زروانا مطان گناہگار کو نظام سے گناہ چبس لارنا خدا سے لا تقنطو من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا زروانا کھوسی کھوک لٹھا چت پھر لو دو چی پھری زروانا نگا دنبن ارپا بیسے بیسے ہونگا ماما گمراہ بیا دین آیاب سے نکون استغفار شکتا منا کون یانگی لاکتو نبوتا وانا جو باب استغفار با وہ سے چی بیجے وانا کوئی یود بھی کوئی امید گاما نابود کو چکن شیطانی دوی با اللہ کا سبی وَلِكُلِّ شَيْءٍ زَكَاةٌ ہر چیزی زکاة ہے دوسرے یریکا ناسی زکاة پوگنا یا جو کوئی زکاة پوگنا یا کجور کشمش نور باندیونی کا زکاة پوگنا چوخ کو نتیج ارگوے سے زکاة جتنا ارگوے زکاة کو چین السیاح ارگوے زکاة کو دو کوئی دوی با اللہ کا سلب میں تا اینا دی روزو چین زمین روزو ظاہری روزے چکیو اور باطنی روزے چکیو ظاہری روزو یو انتفار زیبان کرے شامی بات ہونی من کو مطان کھستوں دو پیت کو
اونا باطنی روزو یا حقیقی روزو چین دبی علاوه متی اعضا و جوارح گامی روزه دو پر گسپی اعضا و جوارح گاما روزه دو پر گسپی نتان خستو دو سن نتان چی غیبت چی بین دو دواخلا روزو صحیح میں چاز ونا جب کنه نه جب پیغمبر فیاق پیزان دوست کنه نه چی سی منگا چیگلا اشاره به سو کا چھٹ دیره انا کسل بیون کانسی الٹے بس چیز ہو سے ونا مردال شاز ہو سے چیز ہے ولا ایک چیگی غیبت بیانا دو مطالع مردالی شاز اس پنا چوکین دو لا یغتب بعضکم بعضا ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتمو مردا یعنی غتی شیز پایوت پی فونه لاشی کنه شچت زانا چوخ پچین زول ای مومن پوی غیبت بیایت پی گناهی ان شهر رمضان شهر عظیم یضاعف الله فیه الحسنات دی ماه رمضان کو بینو یعنی تمام حسنات گاما یعنی فچلو دیالوگ دیال دی بینو زیادہ شد به و یمحو فیه السیئات دی بینو یعنی گناه کن گاما خدا استحمزات کو سی محو بد ويرفع فيه الدرجات درجات كن دبينو تلجوت وتصد من تصدق في هذا الشهر بصدقة غفر الله له ومن أحسن فيه إلى ما ملكت يمينه تادیگا ما سیزر و میں صرف ما ترجمه در تاسو چی سیدی ماه مبارک رمضان اینو صدقه مهنارنا پھر تمام گناه کن عمل خدا سی بخشش شده به سوچی سیدی ماه مبارک کو اینو سوسه خیک کنٹرول به فلا خواهم فی واغلا دخیق کنٹرول بک اور سوچی سی دی ماہ مبارک رمضان انو صلح رحمی قائم بک بار بار اومد صلح رحمی بارینو چازر وانا دوی لیگنا یعنی اهم دخی انم مطنگ عملا دو اخلا صلح رحمی قائم بک یا کو پوری خیق کو سی کنٹرول بسنا غفر اللہ لہو خدا سی کلا مغفرت شده تھا یا چل گوشت ثم قال ان شهركم هذا ليس كالشهور کتاب پتہ سون شکھا دی مہینوں اے عام مہینوں نو چخشمین انه اذا اقبل اليكم اقبل بالبرکات چاجه ول دی مہینوں کتاب برکت نہ رحمت نہ گام کھرے او پھیت پی اونا دی مہینوں گلے گوے وخلا د وخلا کتیوت پی گناہ کن گاما بخشش بسنا کتاب دی مہینوں تقریبا یاو بھرے صرف رمضان مزر زر بھی رمضان المبارک زر یا ماہ مبارک رمضان زر بھی صرف رمضان زر وید پودیو احترامی خلاف لو ثم قال ان الشقی حق الشقی من خرج منه هذا الشهر انازه ون شقی ترین شخص پسوین گناہگار ترین شخص پسوین زه ون لے دی مہینوں کھلت ہوا لیکن یاوی نو کریم گناہ کن لبخشش مچلوا گناہ کن رجیمی کا کور خط پید بود دیو چوک پچس شقی ترین شخصی چاہ سمت پا مطان آسانی کا غتی گناہ کن لبخشش بندوک سنا غطان دیوی نگیت تامو خوانسا عبادت زس یا جو غتی فیومی ہیش پا خوانسا تسبیح تابنا دیوی حساب پا مطان خدا سی ثواب شازه بس وانا دیوی نو چینز وانا مطان غتی اسنیگی حالت کن ماتی بے بچس کن زیر بی زیر چس کن سم بی سم چس کن جون گاما احتیاط بیار گو جون گاما رفتار گو سینا جو خدا رسول تھت پید پی ماری صفات چی ہوتا یا میتھت پید پی چاہ وانا یول زیبین جو ماہ تربیت چی لزیبین تعلیم و تربیت یول زیبین یعنی غتی مربی زرد مربی اونی تربیت من کن استاد معلم مربی جو چاہ ان ماہ تربیت دے ونا خدا اسامزاد وہ اسے تعلیم و تربیت دے دو گاما یا مہینہ بھی نفاب ستا تورات انجیل زبور قرآن گاما ماہ مبارک رمضان پاک دے وجہ سے جو ماہ تعلیم و تربیت دیو انو غطانا تربیت من اگر غطان تربیت کو مسو نارنا فائدہ میں دو وجہ سے کسل بھی مہتاونا غفلت کو دئی زر فید پی دعا کو آخر یعنی غیا غفلت خواب غفلت یا غیا بیدار بحضر وید کو چن زون یا ایوہ الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ
वमन यफ़अल ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून लेम्यून दोससू जवन ईमान चोंखान को ला तुलहिकुम किता हलाक गोमा चुक शिखा अमवालुकुम किती माल कुने व औलादुकुम किती औलाद कुने यानी माल दौलत वजह से या औलाद वजह से कितां हलाकत एनु कितां मफहूम चीज़ अन ज़िक्रिल्लाह चीज़ खुदाई ज़िक्र ब्याय पिशितना खुदा याद ब्याय पिशितना कितां बिजता चुकपेन औलाद कुने से माल दौलत कुने से लिहाजा खबरदार वमन यफ़अल ज़ालिका तासुची से माल दौलत वजह से औलाद वजह से खुदा को सिबियत हमारे ना उलाइका हुमुल ख़ासिरून को हंस के खसारा लेनखान कुने नुकसान लेनखान कुने न को गए लिहाजा दिवी नु अताला चीज़र भी जेवना फ़अरिज़ अन मन तवल्ला अन ज़िक्रिना वलम युरिद इल्ला हयात दुनिया हयात दुनिया दुनियाई मालूमता दुनियाई ज़र्फ़ बर्क़ दिवी वजह से अता गाफिल गोइन गाफिल बच्ची वसे ची हिसाब का गोइन जेवना अता ना पूरा विषय देवी मिसाल तंग महंगा ची शेर ची सिबदा सिखो दे शेर को सिबदा सिखो माता तुलुक शोरेन योत शचा चटी शेर पर गपना ब्यूक से को ब्यूक से माता जाओ मने ब्यूक से माल से थोन मना गली ची माता थोन गली ची थोन मना दे छो छुदो चिबड़ू से दे छुदो को लता का माता हर वसमे छुदो को यो तो गपना शेर को मन यो जाम चंगता शिक्षु शेर को वो सिजक जरे ना अच्छा दबा हला कोले ची थोन से वने दे छुदो को वेनो अखना देखना तनु इस ब्यूसे वने दे तनु लखो फ्याल जुक से ना दे छुदो को भी कब तो सो गोआनो खोला हुते सो याला या शेर इलाक ना हु शेर पोतायांग खोदे दुखेनु सम्मामेत शेर इलाक ना बुत तो सुकून रसों गोआनो ता क्यों मने गप तो ना छोगो अजदहा जी खसा फसे देवाल को द्रोस याला या ता चाम चे मन को दे तनु ला फ्याल ला खटे चंग चीज़ें क्रिकेट से खान को चिखाट ना खाट कोई 15-20 मिनट या आधा घंटे चाहे जब वर्जिश पे खान को माता ना यो 2 मिनट लटम पर दिखे भी जा वाना मकसद को ख्याल लजूक से यो पर गप तो सा को अज़ा को खसा पे से ये भी गप तो कहने चुप पे कहने को यहाँ जिक्स्ता ताची ये इन दो पर खतरे से देवी खाने खोला या दुखेन यो पादे छुदो पर विकांडरी और बुलबजी सी गोफी मुझे खोला ज़हर तामला दो पदों को जिक्स देवी बाल थोम खोला ता दो पे दे मुश्किलात इन हालत इन को लेकिन परेशान है पदे न कशपो भी आचिक न नाको भी आचिक चिक को एक इल्टानू चते जेनियो फंक्शनियत पोया दो त्रते नियो तो ब्याज हो या मज़ो त्रते भाग दमें योत भी गोंचस गाम मख्तूम से भागते खुद वन देश टानू इसका चीज़ जब वन ब्याह वोसी कशपो भी है ना नाको भी है दो वोसी त्रते नियो तो त्रते टानू कमजोर वन शक से गए दो पदों को परेशान ताची की हालत पर भी नहीं मन खोला दे टानू इसका ला ब्यासी थी से नती दस्तारगी नकोला गुनवाखला जुम्बो माहूर तो मना को दे शहद को जा शुरू है कोले दे तमाम युद्ध पे दे खतरा गाम बजे दो बजे तने को या शहद को या याज बिआरचू जेन को मस्तू हाते शेमिल युद्ध को दिना चोखची इल्लो ngati मिसाल को इना को दे शहद को तो फिर वजह से दे खतरा गाम खत्म किया मिगोई वना को गफलत देनियो दे खतरा गामी शिदे को गाफिल सोचना को शहद को तना दो जरत इना ले दे शेर को सुइन पास है वाले शेर को कोई मौत को वो सिखो अवदा से क्यों फिर मौत इलाकों में बिल्कुल बुच्चा शिवे अच्छा उन्हें दे गप तो अज़दहा पोज़ है अज़दहा को कब्र कब्र ऐसा हाथमन जरूर थोन खाने अच्छा उन्हें दे तनु इसका जो उन्हें तनु इसका कोई उम्र कोई
ngati umur po tanu iskai ona de kaspo be ona nakpo be oje ona diu chan nangi boy chan po wo sa ngati umur ko kam be niyo और ngima wo sa ngati umur ko या सेकंड दूसरे या सेकंड चिक को या लोग से मियो मिया या दूसरे या घंटा चिक को या लोग से मियो मिन ओना जे ओना कम गए नियत yang दोबारा दो दफा भी गए ओना दे गुल बजू चिन पाजे ओना दियो मुख्तलिफ किस्म बीमारी सुला शुगर यो सुला ब्लड प्रेशर यो सुला या जो गुर्दी बीमारी यो सुला यरकान यो सुला फलान यो दे बीमारियों इन दो इंसान ला उम्र को मत चिकना मुख्तलिफ बीमारियों को मुब्तला हुए दे वाला ता ओना चिगवे इंसु जरवना दे उम्र को आती दे तनु इंसु मिसाल क्यों से तनु आत्मन को शख्स को खाने ओना दे शहद को चिंसु अस ब्यासु चिंसु जरवना ब्यासु दुनिया माल दौलत कोई माल दौलत इन औलाद इन योन मता मस्यो सुला माल मगवा दर बदर सुला माल सो से दर बदर या दर हाजू माल सो से दो सा यानी हर चीज मकसद को चीज सुख देवाना या मतंग ताखिर यू से बहस था इशन मामोयो वाना अमीर अल-मोमिनीन कसल योत पे माल दौलत इशन जमा बेखन को खुद देनी चौकीदार चिन को मनमत हो चौकीदार चिन को यो में गा दुनिया ये कायदा yang si मजा चीची हिफाजत बहना याला आजू सरी मुझे या ची yang si खोला खदमत ची बहना आजू सरी मुझे बोला दियो देनी चौकीदार चिन लो खोला मनमत में पया चामी थोड़ी चौकीदार ची दो ची भर जावा ना दूसरे औलाद को नहीं कम सो से दरवादार कर अतासी कम फास सो से चाम दुखम अभ्यास सो से ता देखने ये थमोता में चिक चिक औलाद थमोता में वारिस थमोता में वाना आता वाना चिबेस पेसो देखो बस पिन पदियों गामा जर वाना आता सिर्फ साकन सो से था वाना दो अमीर अल-मोमिनीन का कोलख मुन्ना में पयां आजू चरी मुथबी दुखे में दो चीज़ वाना औलाद को अगर सही सोना खुदा लखवा खुदा सी रिज़्क़ मिनता औलाद ना खलफ ची सोना रना मतंग दुश्मन खुदा ची लब सख खना चो दबो फरिक असल में गफलती नीते ना मता छत पर बस पे दो चाज वाला अमीर अल-मोमिनीन का सब दवामुल गफलती युअमल बसीरा गफलती नो अगर मता खड़नान दे गफलत को मता सी जरवा गो चुपी इमाम हसन मुज्तबा सी का सब الغفلة تركك المسجد وطاعتك المفسد غفلت چی به اینجا ولی یا مسجد تا تقرین کو چک پی یری اطاعت کو بس پیت پی عبادت کو یری کوسی خراب کو چک پی دیو غفلت زیروی یا وہ پر حضرت لقمان کا سلبیوں قریب بچولا یا بنی لکل شیء علامت یعرف بها ہر چیز لا علامت چی کیو دے علامت کو نظریکا دے چیز پہ بارے نو تعالی معلومات حاصل ہوئی ويشهد عليها وللغافل ثلاث علامات انا غافل علامات بچین زبان علامات سمیو السهم وجد تاسدو والله لهو العب کھیل کود نو مشروع فن کرکٹ والنسيان انا زروانا وجد تامت ونسيان کو دی چیز صفات سمپو غافل کو صفات لہذا مطالع دی تمام چیزات کو دی ماہ مبارک رمضان کو چین زبنا عطا غفلتنا کیوں میت بھی مہینہ لہذا ہر ایک سوسو سے خدا نظر سے راز و نیاز بیایت کو خدا اشتنا مغفرت سلویت کو سوسیش گندون پیو پڑی عطامو ککفونو آمسلیمو گرومی سامی یلمی سامی دون گامی گناہ فری مغفرت سلویت کو دیو متی بہترین عبادتین اور یاویل انشاءاللہ اتنگامی حسک قیامتی بستن گوئین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.